उसमें हदीस के अल्फाज में है बैतुल अतीक तक। बैतुल अतीक काबा का दूसरा नाम है, अल्लाह के घर का नाम है बैतुल अतीक। तो उसके लिए बैतुल अतीक तक नूर रोशन हो जाता है। तो ये छोटी फजीलत नहीं है। और जो जुमे के दिन पढ़ता है, ये रात को पढ़ने की फजीलत है, दिन को पढ़ता है तो फिर अगले जुमे तक नूर रोशन हो जाता है। और अगर कोई इसकी पहली 10 आयतें या आखिरी 10 आयतें हिफ्ज कर लेता है सूरह कहफ की, तो फिर फितना दज्जाल से अल्लाह ताला उसको महफूज रखते हैं। तो खैर ये बहुत शानदार फजीलत है। कोशिश किया करें बहनें कि अगर जुमे की रात पढ़ लें, वरना जुमे के दिन तो पढ़ सकते हैं नहीं। इसका फिर पूरा टाइम, यानी इसकी टाइम स्लॉट कह लें या जो पढ़ने का वक्त है वो ये होगा, जुमेरात की शाम मगरिब की नमाज के बाद से लेके अगला ये पूरी रात, फिर जुमे का पूरा दिन, और जुमे वाले दिन जो शाम सूरज गुरूब होने से पहले पहले तक। तो ये फजीलत मिलेगी। और आखिरी 10 या पहली 10, दोनों दोनों के बारे में फजीलत आती है। पहली 10 अगर हिफ्स करते हैं तो भी, और आखिरी 10 हिफ्स करते हैं तो भी, तो इन दोनों में से एक भी कर लें तो भी फजीलत मिल जाएगी इंशाल्लाह। चलिए जी, अभी हम इंशाल्लाह लेसन शुरू करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला सहबिही व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन व बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व मिनल अनआमि हमूलतन व फरशा कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह व ला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। व मिनल अनआमि, और चौपायों में से, हमूलतन, कुछ बोझ उठाने वाले हैं, व फर्शन, और कुछ जमीन से लगे हुए हैं। यानी अल्लाह ने जो पैदा किया है इनको चौपायों को, उसकी दो किस्में अल्लाह बयान करे, यानी बड़े तौर पर दो किस्मों में इनको क्लासिफाई किया अल्लाह ताला ने। व मिनल अनआमी हमूलतन व फर्शा, और चौपायों में से कुछ बोझ उठाने वाले और कुछ जमीन से लगे हुए पैदा किए। कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, खाओ उसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें रिज्क दिया है। वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, और शैतान के कदमों के पीछे मत चलो। वला तत्तबिउ, और ना पैरवी करो, ना चलो पीछे, खुतुवाति शैतान, शैतान के कदमों के। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक वह तुम्हारा खुला दुश्मन है, वाजे दुश्मन है। और चौपायों में से कुछ बोझ उठाने वाले और कुछ जमीन से लगे हुए पैदा किए, अल्लाह ने पैदा किए। खाओ उसमें से जो अल्लाह ने तुम्हें रिज्क दिया, और शैतान के कदमों के पीछे मत चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, वाजे दुश्मन है। यहाँ पे इस आय मुबारका में एक लफ्ज है हमूला, पहला लफ्ज हमूलतन। तो हमूलतन का माना होता है बोझ उठाने वाले। अलहमूला हियल कबीरा कल इबिल अल्लती युहमलु अलैहा अल अस्काल, कि जैसे ऊंट वगैरह है उसके ऊपर बोझ डाल दिया जाता है। तो बोझ उठाने वाले बड़े जानवर। और वह फर्शन का माना है छोटे जानवर। जमीन से, लफ्जी माना है जमीन से लगे हुए, मतलब बड़ों की निस्बत ये जमीन से लगे हुए हैं ना, बकरी वगैरह, भेड़। तो या फिर ऊंट का बच्चा, छोटा ऊंट, सिगारुल इबिल अल्लती लम तुदरिक अन युहमल अलैहा, कि जो जिसके ऊपर वजन नहीं डाला जा सकता, वजन नहीं रखा जा सकता। तो ये भी फर्शन में आता है। छोटे ऊंट भी आते हैं इसमें। और मवेशियों में से फिर यानी जिन जो अभी बच्चे हैं, जिनके ऊपर वजन नहीं डाला जा सकता। और बाकी गनम, गनम का माना भेड़ बकरियां वगैरह, वो भी इस कैटेगरी में आएंगे फर्शन में। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे ये बात इरशाद फरमाई कि उसने अ, चौपायों में से दो बड़ी किस्में पैदा की। बाज वो हैं जिन जिन पर बोझ डाला जाता है, और बाज वो हैं जो जमीन से लगे हुए हैं जिन पर बोझ नहीं डाला जाता। असल में पिछली आयत को अगर आप देखें ना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बात इरशाद फरमाई थी कि उसने नबातात में से क्या पैदा किया। तो नबातात में से फलों का तज़किरा किया था। ठीक है, यानी जो फल हैं उनका तज़किरा अल्लाह ताला ने किया। अलमनाफिउन नबातिया,
यानी नबातात, बॉटनी से मुतालिक चीजें अल्लाह ताला ने बयान की। तो उसमें फिर ऐसे ऐसे बागात, जो जिनकी बेलें वगैरह होती हैं, जिनको ऊपर उठाया होता है, सहारा दिया होता है, छतें बनी होती हैं, और वो जिनकी छतें नहीं बनी होती, कल हमने तस्वीर के जरिए इसको समझा था। तो ये बयान करने के बाद फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मवेशियों में से अल्लाह ने क्या पैदा किया, तो उनको कैटेगराइज कर दिया दो किस्मों में। एक वो जो बोझ उठाने वाले हैं, और एक वो जो जमीन से लगे हुए, यानी बोझ उठाने वाले नहीं है। यानी उनकी बुलंदी की वजह से उनको कह दिया हमूला, उनके बड़े होने की वजह से। और ऊंट, सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला की ऐसी तख्लीक है कि जिसके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने बाकायदा दावत फिक्र दी है। अफला यंजुरून इलल इबिली कैफ खुलिकत, क्या वो ऊंटों की तरफ नहीं देखते, ऊंट की तरफ नहीं देखते कि वो कैसे पैदा किया गया है। सुभान अल्लाह, इतना बड़ा जानवर ये अल्लाह ताला ने पैदा कर दिया। और मौके, हाँ, ये था सबसे खूबसूरत सवारी थी। हदीस में बहुत सी मिसालें दी गई हैं ऊँट के साथ। ये जो हम आज, अगर आज एक ही आयत होगी हमारी, उसके बाद एक हदीस पढ़नी है हमने इंशाल्लाह, और फिर दुआ की तरफ जाना है। एक आयत समझ के पढ़ लेना एक ऊँटनी से बेहतर है। और ऊँटनी भी वो कौमा वाइन, नाकातई नहीं, कौमा वाइन, जिसकी ऊंची कोहान होती है। यानी ऐसी लग्जरी कार जो बहुत महंगी है और जिसकी फ्यूल कैपेसिटी बहुत ज्यादा है आजकल के दौर के मुताबिक। तो उस वक्त वही वही बेहतरीन गाड़ियां थी, बेहतरीन सवारियां थी ना। तो ये अल्लाह ताला ने पैदा की, उनके ऊपर बोझ भी उठाया जाता था, और उसको उसके साथ फिर हदीस में तशब्बुर और मिसाल भी दी गई है। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने यहाँ पे ये बात इरशाद फरमाई। और दूसरे जानवर जो ज़मीन से लगे हुए हैं वो कौन से हैं? जैसे हमने कहा कि बकरी वगैरह और इस तरह की चीज़ें, भेड़ बकरी। गनम की जो कैटेगरी है, गनम का लफ्ज़ आता है अरबिक में, जिसके अंदर फिर बकरियां और भेड़ें वगैरह आ जाती हैं। खैर, ये आगे 8 किस्में भी आ रही हैं, वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से हम पढ़ेंगे तफसीलन। लेकिन यहाँ पे दो ओवरऑल बड़ी कैटेगरीज बयान करके अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, कुलू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, अल्लाह ने तुम्हें जो रिस्क दिया है उसमें से खाओ। सुभान अल्लाह। पीछे भी क्या फरमाया था कि कुलू मिन समरिही इज़ा अस्मरा, नबातात में से भी क्या फरमाया कि जब फल आ जाए तो उसके फल से खाओ। यानी फलों को खाने में भी कोई मुमानियत नहीं है, लेकिन कुछ टर्म्स बताई। उनमें एक ये थी, वातु हक्कहु यौमा हसादी, कि उसकी कटाई के दिन उसका हक अदा कर दो। और वला तुसरिफू, इसराफ ना करो, इसराफ ना करो, यानी फजूल खर्ची ना करो और खाओ। और यहाँ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गोश्त के बारे में बताया कि जो चुपाए हैं, ये अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए पैदा किए हैं, तो इनमें से जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए हलाल किए हैं उसको खाओ, ये अल्लाह ने तुम्हें रिज़्क दिया। लेकिन खाने के साथ फिर यहाँ भी वही टर्म्स एंड कंडीशंस बयान होंगी, जैसे हदीस में भी आता है ना। ये हदीस है हमारे सामने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुलू वशरबू व तसद्दकू वलबसु मालम युखालित हो इसराफुन और मखीला, कि खाओ और पियो। ठीक है, इसमें खाने में दोनों चीजें आ सकती हैं, फल खाओ, अनाज खाओ, गोश्त खाओ। ठीक है, वशरबू और पियो, मशरूबात पियो। अगर नबातात की बात करें तो फ्रूट्स के जूसेस पियो। और अगर हैवानात की बात करें तो फिर उनके दूध पियो, अल्बान, यानी गाय का दूध, भैंस का दूध, ऊंट का दूध भी, उस ऊंटनी का दूध भी उस वक्त पिया जाता था, तो ये पियो। साथ क्या फरमाया, हुआ था सद्दाकू, और सदका भी करो, यानी अल्लाह के रास्ते में भी खर्च करो। जैसे हमने कल बात की थी ना, बाग वालों का वाकया भी हमने डिस्कस किया था। जो खर्च करता है अल्लाह ताला उसको और देता है, जो खर्च नहीं करता अल्लाह ताला उसका माल ज़ाया कर देते हैं। कम अज कम जो ज़कात है या उशर है, या जो फ़र्ज किया हुआ हिस्सा है अल्लाह की तरफ से 2.5%, 40वां हिस्सा, वो तो देना ही देना है। उसके अलावा फिर इंसान की सवाबदीद है, वो चाहे तो ज़्यादा दे दे, चाहे तो ना दे, चाहे तो कम दे दे, अपने हालात के मुताबिक वो फिर फैसला कर सकता है। वलबसु, और पहनो, यानी पहनो, यानी लिबास भी मुख्तलिफ किस्म के तुम पहन सकते हो। अ, और हदीस में भी आता है ना कि इंसान कहता है मेरा माल मेरा माल, हालांकि उसका माल तीन तरह का है। एक वो जो उसने खा लिया, दूसरा जो उसने पहन लिया, तीसरा जो उसने सदका कर दिया। अब यहाँ भी तीनों चीजें बयान हुई ना, कुलू अशरबू पहली कैटेगरी है, खाओ पियो। और वलबसु दूसरी कैटेगरी कैटेगरी है कि पहनो,
व तसद्दकू, ये तीसरी बात है कि सदका करो। तो ये इंसान को बचता है। जो उसने जमा कर लिया वो तो बाद वालों का है, उसका अपना नहीं है। ना उसने उसको खाया ना पहना, ना आगे सदका किया, तो वो तो पिछले लोग हैं, वो उसके ऊपर कैलकुलेशंस कर रहे होते हैं। हाँ, इसमें कोई शक नहीं कि पिछलों को कंगाल छोड़ के नहीं मरना चाहिए, उनके लिए कोई ना कोई हिस्सा छोड़ छोड़ जाना चाहिए। पर यह भी नहीं है कि सारा ही जमा कर लो, और इतना जमा कर लो, इतना जमा कर लो कि वो बुनियादी शरीयत की बातों को ही भूल जाएं, और इतना उस माल में महव हो जाएं कि वो तुम्हें भी याद ना करें, और मरने के बाद तुम्हारे लिए दुआ के लिए हाथ उठाने का वक्त भी ना हो। तो खैर, ये मालम यु खालिद हो इसराफन और मखीला, जब तक उसमें इसराफ और तकब्बुर की मिलावट नहीं होती तब तक तुम खाओ पियो सदका करो और पहनो। सुबहान अल्लाह। ये है ज़ाब्ता बंदी जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खाने पीने में पहनने में दी है, और सदका करने में भी दी है। यानी सदका करने में भी इसराफ नहीं है। सदका करने में इसराफ क्या होगा कि इंसान सारा ही खर्च कर दे, अपने लिए रखे ही ना, और फिर बाद में मांगता फिरे। और खाने पीने में जो इसराफ है, इसकी हमने कल बात कर ली थी कि इंसान हद से ज़्यादा खाए, ओवर ईटिंग कर ले, या फिर मेहमान थोड़े आ रहे हैं लेकिन बहुत खाना बना दिया, बाद में ज़ाया हो गया। ये भी हो सकता है। अगर तो इस नीयत से बनाया कि औरों को, मसाकीन को भिजवा दूंगा, तो फिर तो कोई मसला नहीं है, लेकिन ज़ाया हो गया। सिर्फ ये है मखीला, तकब्बुर ऐड कर दिया ना, कि वो आए और उनका उनकी डाइनिंग टेबल ऐसी सजा दूं कि ऐसी है जैसे मैंने क्रिकेट मैच में पहले खेल के टास्क दे दिया है, टारगेट दे दिया है, कि अब जब मैं उनके घर जाऊं तो मैं भी कम कम पर राजी नहीं होऊंगा, मेरे लिए भी वो फिर इतना बड़ा वो डाइनिंग टेबल सजाए। तो खैर, ये है तकब्बुर और इसराफ। तो जब तक इनमें इसराफ और तकब्बुर नहीं है तो फिर इंसान को खर्च करने की और ये सदका करने की और पहनने की, खाने की, ये सब इजाज़तें हैं। लेकिन जैसे ही इंसान इसराफ करेगा या फिर उसमें तकब्बुर ऐड हो जाएगा, जैसे हमने कल उजब की बात की थी कि ऐसा लिबास पहनना जो दिखलावे का लिबास है, जो इंसान अपने आप को प्रोमिनेंट करने के लिए पहनता है, जो इसराफ भी उसमें है, तकब्बुर भी है, दूसरों को हकीर समझने के लिए, नीचा दिखाने के लिए। यार ऐसे आजकल ट्रेंड बन गया ना कि फंक्शन पे जाना है, इसलिए पहनना है इतना महंगा सूट के कजन्स और सरप्राइज देना है। कजन्स जो हैं वो फिर देखती रह जाएं और कहें कि भाई ये क्या ही चीज़ है, और इसने तो ये कर दिया और फुला कर दिया। इस ये हर चीज़ में आ रहा है, पहनने में आ रहा है, मोबाइल फोन्स खरीदने में आ रहा है, इस तरह की चीज़ों में आ रहा है। तो बहरहाल ये अल्लाह ताला ने ज़ाब्ता दे दिया, खाओ और पियो, लेकिन ये ना करो। और साथ ही फरमाया वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान, शैतान के कदमों की पैरवी ना करो। सुबहान अल्लाह। जब तुम्हें अल्लाह ताला रिस्क दे तो उसको खाना पीना है, और जो टर्म्स शरीयत ने बताई हैं उनके मुताबिक उसके उसके साथ आपने ताल्लुक करना है, और अपने दुश्मन को याद रखना है कि तुम्हारा दुश्मन कौन है। वो दुश्मन शैतान है। शैतान जो है ये कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देता। आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत के माहौल में कस्में खा खा के उसने गुमराह कर दिया, बहका दिया। गुमराह से मुराद एक पॉइंट के ऊपर बहका दिया, कस्में खाई, कहा कि मैं तुम्हारा खैर खा हूं, कस्में खा खा के कहने लगा कि ये फल का दरख्त खा लोगे तो हमेशा यहाँ रहोगे। तो आदम अलैहिस्सलाम बहक गए, और फिर वो फल खा लिया तो उनके लिबास चले गए, और सुबहान अल्लाह वो पूरा जो है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में एक मकाम पर यह भी फरमाया, गालिबन सूरह अल आराफ में है, आगे आएगा, अगली सूरत है कि ए बनी आदम, तुम्हें शैतान फितने में न डाल दे, जिस तरह कमा अखरज अबवैकुम मिनल जन्ना, और कमा काल, कि जिस तरह उसने तुम्हारे वालिदैन को जन्नत से निकलवाया, यानी गुनाह करवाया ना। तो यहाँ भी क्या फरमाया कि शैतान के कदमों की पैरवी नहीं करनी। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, बेशक वो तुम्हारा खुला दुश्मन है, वाज़े दुश्मन है। बाकी दुश्मन भी है, लेकिन सबसे बड़ा दुश्मन इंसान का शैतान है। ये अल्लाह ने कुरान मजीद में कई मकाम, एक जगह फरमाया इन्न शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिजुहु अदुव्वा, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसको उसके साथ दुश्मनी लगाओ, यानी उसे दुश्मन ही समझो। फत्तखिजुहु अदुव्वा, तो यहाँ पे इसके साथ दुश्मनी निभाना ये सवाब का काम है, कि शैतान से दुश्मनी करना, शैतान के बताए हुए रस्तों को छोड़ना और उनके खिलाफ चलना, और लोगों को उससे आगाह करना। तो खैर, ये खाने पीने में ना इसराफ होगा, ना मखीला होगा, और ना ही शैतान की पैरवी की जाएगी। अब देखें ना, अल्लाह अल्लाह ने रसूलों से कहा, ए रसूलों की जमात, खाओ और अल्लाह की इबादत करो, वअमलू सालिहा, नेक अमल करो।
تو اگر انسان اس نیت سے کھائے کہ اللہ نے میرے لیے یہ مباح قرار دی ہے چیز، یہ جائز ہے کھانا، اور پھر کھانے کے جو آداب ہیں، پہلے بسم اللہ پڑھنا، ہاتھ دھونا، بسم اللہ پڑھنا، اپنے آگے سے کھانا، اور سبحان اللہ دوسروں کو اپنے اوپر ترجیح دینا، ٹھیک ہے، کھانا کھانے میں، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، جیسے بعض صحابہ دسترخوان لگا کے بیٹھتے اور دروازے پہ دستک ہوتی تو کوئی مانگنے والا ہوتا مسکین وغیرہ تو اپنا کھانا اس کو دے دیتے، یہ بہت ہمت کی بات ہے۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بھی بڑا معروف ہے نا، کہ ان کے پاس ایک عورت آئی تو اس نے کچھ مانگا، تو ان کے پاس پورے گھر میں دو شاید ایک کھجور ملی، ایک کھجور، اگر مجھے یہ واقعہ یاد ہے تو وہ لا کے انہوں نے دے دی ایک کھجور کو، ہم سمجھتے کیا ہے، تو وہ ان کے ہاں ایک کھجور بھی بہت میٹر کرتی تھی، اور پھر وہ لا کے دی تو اس نے وہ کاٹ کے ایک رائٹ سائڈ پہ اپنی بیٹی کو دے دی، ایک لیفٹ سائڈ پہ اپنی بیٹی کو دے دی، اور یہ منظر دیکھ کے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ تو اس میں سے صدقہ بھی کرنا چاہیے، کھانا پینا چاہیے، صدقہ بھی کرنا چاہیے، اور اس میں یہ اللہ نے مباح قرار دی ہے نا چیزیں ہمارے لیے، تو ساتھ میں اللہ کی عبادت بھی کرنی چاہیے۔ تو یہ آج کی اس آیت کا خلاصہ ہے، اور اس میں جو لیسنز ہیں وہ ہم نے یعنی ایکسٹریکٹ کر لی ہیں۔ اگر اس کی سمری نکالنا چاہیں تو پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی دلیل دی ہے، کہ اللہ نے چوپایوں میں سے بڑے بڑے پیدا کیے جیسے اونٹ ہیں، چھوٹے بھی پیدا کیے جیسے بکریاں اور بھیڑیں وغیرہ ہیں، شیپ، شیپ کی جو وہ ہے، اور پھر اللہ نے کھانے کو مباح قرار دیا ہے، پھر اس کے ساتھ اسراف اور مخیلے سے روکا ہے، تکبر نہیں کرنا، فضول خرچی نہیں کرنی، شیطان کی پیروی نہیں کرنی، نیک عمل کرنے۔ تو کوئی شخص اس نیت سے کھاتا ہے نا کہ میں نے اللہ کی عبادت میں ایکٹیو ہونا ہے، تو اس کا کھانا بھی یہ ثواب کا کام بن جائے گا انشاءاللہ۔ ہے اس کے بعد جو دعا ہم نے پڑھنی ہے، یہ دعا آج ریپیٹ ہوگی، آپ لوگوں نے پہلے یاد کی ہوئی ہے، لیکن حدیث بہت امیزنگ تھی۔ اس کا ایک حصہ میں نے پچھلے خطبہ جمعہ میں بیان کیا تھا، تو میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ بھی شیئر کریں، کیونکہ موسم بھی اس طرح کا ہے سردی کا، تو وہ کچھ عبادات ہیں جس کے اوپر ہم نے انشاءاللہ کاربند رہنا ہے۔ تو لیکن جنہوں نے پہلے یاد کی ہوئی ہے وہ ریپیٹ ہو جائے گی، جیسے ہمارا ایک پیٹرن ہے کہ ہم دعائیں ریوائز بھی کرتے ہیں، اس کے ساتھ پھر آر لکھ دیتے ہیں، پرانا نمبر آر کے ساتھ لکھ دیتے ہیں، اور نئی دعا یہی لکھ دیتے ہیں، اور جو نئی بہنیں ہیں وہ یہ یاد کر لیں۔ تو حدیث کیا ہے؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آتانی اللیلۃ ربی تبارک و تعالی فی احسن صورت، کہ آج کی رات میرا رب جو بہت برکت والا ہے، بہت بلند ہے، بہترین صورت میں میرے پاس آیا۔ قال احسبہ قال فی المنام، کہتے ہیں کہ میرا یہ گمان ہے کہ انہوں نے نیند میں کہا، کہ خواب میں، یعنی خواب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا رب آیا، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں اپنے رب کو دیکھا ہوا ہے، سبحان اللہ۔ فقال یا محمد، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، هل تدری فیما یختصم الملأ الاعلی، کیا تمہیں پتہ ہے کہ الملأ الاعلی یعنی بلند فضیلت والے، بلند مرتبے والے فرشتے کس بات میں جھگڑا کر رہے ہیں؟ قال، میں نے کہتے ہیں اللہ کے رسول فرماتے ہیں، قلت لا، میں نے کہا نہیں مجھے نہیں پتا۔ قال، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، فوازا یدہ بین کتفی حتی وجدت بردها بین صدی او قال فی نحری فعلمت ما فی السماوات وما فی الارض۔ تو اللہ تعالیٰ نے، کہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے خواب میں میرے دو کندھوں کے درمیان اپنا ہاتھ رکھا، اللہ تعالیٰ کا ہاتھ بھی ہے، کما یلیق بشانہ ہی، جس طرح اس کی شان کے لائق ہے، ہم تشبیہ نہیں دے سکتے، تو وہ رکھا، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں اس کی ٹھنڈک میں نے اپنے سینے میں محسوس کی، یا پھر اپنے نہر میں، اپنے گلے کے ساتھ والی جگہ میں محسوس کی۔ ذرا اس حدیث کو دیکھیں، کتنی خوبصورت حدیث ہے۔ فعلمت ما فی السماوات و ما فی الارض، تو جو کچھ آسمانوں اور زمین میں تھا میں نے اس کو جان لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے پوچھا، یا محمد هل تدری فیما یختصم الملأ الاعلی، کیا آپ جانتے ہیں کہ بلند و بالا مرتبے والے جو فرشتے ہیں وہ کس چیز میں جھگڑ رہے ہیں؟ قل، تو میں نے کہا نام، ہاں میں جانتا ہوں۔ جب اللہ تعالیٰ نے بتا دیا، یعنی ہاتھ رکھ کے، اور وہ چیزیں واضح ہو گئیں، تو پھر اللہ کے رسول نے جواب دیا، کیا فرمایا؟ یہاں سے آپ نے غور سے سننا ہے، فی الکفارات، کفارات میں، کفاروں میں، گناہ مٹانے کی چیزوں میں وہ جھگڑ رہے ہیں، کہ یعنی آپس میں بات چیت کر رہے ہیں،
فرشتے کے کوئی کہہ رہا ہے کہ گناہ ختم کرنے کے یہ کام ہے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں یہ کام ہے، تو اس بات میں وہ چل رہے ہیں. تو یہ ہے کفارات میں وہ آپس میں بات چیت کر رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں. جھگڑنے سے مراد مذاکرہ بھی ہوتا ہے نا، یعنی آپس میں بحث کرنا. تو والکفارات، اور گناہ ختم کرنے والی چیزیں کیا ہیں؟ المکس فی المساجد بعد الصلوات. پہلی چیز، نمازوں کے بعد مسجدوں میں رکنا. اب بہنوں کو مسجد میں جانا چاہیے، اگر نہیں جا سکتی تو اپنے نماز پڑھنے کی جگہ پر بیٹھے رہنا گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. دوسری حدیث بھی ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا جو شخص نماز پڑھتا ہے، نماز کے بعد اس کی اپنی جگہ پہ بیٹھا رہتا ہے جب تک بے وضو نہیں ہوتا، فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر ہو، اللہم ارحم ہو، اے اللہ اس کو بخش دے، اے اللہ اس پر رحم کر. تو یہاں پہ کیا فرمایا؟ کفارات کیا ہے؟ اور یہ خواب میں اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے پاس آ کے یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. تو نمازوں کے بعد اس جگہوں پر بیٹھے رہنا. والمشی علی الاقدام الی الجماعات، اور باجماعت نماز پڑھنے کے لیے قدموں پر چل کے جانا، یعنی مسجد میں چل کے جانا. اصل میں آج کل یہ ماحول نہیں ہے، عربوں کے ہاں آج بھی ہے. بطور خاص حرمین شریفین میں ہم دیکھتے ہیں، یا عربوں کی مساجد میں دیکھتے ہیں، تو وہاں یہ ہے کہ خواتین بھی جاتی ہیں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہاں چونکہ ساری بہنیں ہی ہیں اس وقت، تو ان کے لیے پھر یہ بھی وضو کر کے جب وہ کسی گھر کے خاص کمرے میں جہاں پہ وہ نماز پڑھتی ہیں، اور وہاں آ کے اگر کوئی دو چار بہنیں ہیں تو جماعت کروا لیں، یا بیٹا ہے تو اس کو آگے کر دیں. چھوٹا بیٹا ہے، بڑا تو بالغ تو جائے گا مسجد میں، کیونکہ مسجد میں پڑھنا ضروری ہے نماز. تو یہ باجماعت نماز پڑھنے کے لیے اپنے قدموں پر چل کے جانا، یہ بھی سبحان اللہ گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. اور اس میں ایک بات یہ ہے کہ اپنے شوہروں کو بھیجیں، اپنے بھائیوں کو بھیجیں، اپنے بیٹوں کو بھیجیں. بھیجنے والے کے لیے بھی وہی من دل علی خیر فلاح مثل اجر مثل فاعلی، او کما قال، کہ جو خیر پر کسی کو آگاہ کرتا ہے اور اس کو ابھارتا ہے تو اس کے لیے بھی وہی اجر ہوتا ہے. تو یہ بھی ممکن ہے. پھر آگے ہے وَإِسْبَاغُ الْوُضُوءِ فِي الْمَكَارِهِ، ناپسندیدگی میں مکمل وضو کرنا. ابھی ٹھنڈا موسم ہے نا، پانی ٹھنڈا ہوتا ہے، اور اس وقت پھر وضو انسان اگر بے دلی سے کرے یا سرسری سا کرے تو نہیں. وَإِسْبَاغُ الْوُضُوءِ فِي الْمَكَارِهِ، آپ آگے جب فضیلت سنیں گی نا تو انشاءاللہ اس کے بعد کبھی بھی وضو ادھورا نہیں چھوڑیں گی، اتنی فضیلت ہے. تو مکمل وضو کرنا، تین تین مرتبہ دھو لینا، یا ایک مرتبہ دو مرتبہ بھی دھونا ہے، تو پورے مزے کے ساتھ عبادت سمجھ کے بسم اللہ پڑھ کے پھر وضو کرنا، اور پورا اس کے بعد دعا پڑھنا. تو فرمایا جو یہ کام کرتا ہے نا کفاروں والے کام، ومن فعل ذلك عاش بخیر، جو یہ کرتا ہے بھلائی پر زندہ رہے گا، خیر کے ساتھ اس کی زندگی خیر و برکت سے بھر جائے گی. ومات بخیر، اور وہ خیر پر فوت ہوگا، سبحان اللہ، خاتمہ بالخیر ہو جائے گا اس کا. وکان من خطیئتہ کیوم ولدت امہ، اور وہ گناہوں سے ایسے پاک ہوگا جیسے جس دن اس کی والدہ نے اس کو پیدا کیا تھا اس دن اس کے ذمے کوئی گناہ نہیں تھا. آپ ذرا تصور کریں کہ وضو تو ہم کرتے ہیں، یہ نیت بھی کر لیں کہ میں نے یہ فضیلتیں لینی ہیں. نماز تو ہم پڑھتے ہیں، اس کے بعد وہاں بیٹھ جائیں، اور باجماعت نماز پڑھنے کے لیے جب مسجد میں جاتے ہیں تو اس وقت بھی ذہن میں یہ چیزیں رکھ لیں. یا پھر میں نے کہا کہ اپنے بھائی کو، اپنے شوہر کو، اپنے فادر کو، اپنے بیٹے کو، جس جس کا جو جو محرم رشتہ ہے اس کو بھیجیں. تو بھیجتے ہوئے یہ نیت کر لیں کہ مجھے بھی یہ ثواب ملے گا. تو کتنا خوبصورت ثواب ہے یہ کہ عاش بخیر ومات بخیر، خیر پر زندہ ہے، خیر پر موت ہے، اور گناہوں سے ایسے پاک ہے جیسے آج ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. وقال یا محمد، تو پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اذا صلیت فقل، جب تو نماز پڑھے تو یہ کہا کر. یہ والی دعا ہے جو دعا آف دا ویک ہے نا، میں نے کہا کہ پہلے بھی میں نے آپ کو کروائی ہوئی ہے، یہ دوبارہ ہو رہی ہے، ریپیٹ ہو رہی ہے. تو دعا نمبر 52 ہے، یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں، یہ سسٹر عثمان نے اس کا پوسٹر بھی بنایا ہوا ہے. دعا نمبر 52 ایک خوبصورت دعا جو اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں سکھائی. ٹھیک ہے، تو یہ دعا بھی آپ نے یاد کرنی انشاءاللہ، دوبارہ ریپیٹ کر لینی. اللہم انی اسالک فعل الخیرات، اے اللہ میں نیکیوں کا سوال کرتا ہوں، نیک کام کرنے کا سوال کرتا ہوں. وترک المنکرات، اور گناہوں کو چھوڑنے کا سوال کرتا ہوں، مجھے توفیق دے دے کہ میں گناہوں کو چھوڑ دوں. وحب المساکین،
اور مساکین کی محبت مانگتا ہوں. سبحان اللہ. یہ اللہ رب العزت نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھایا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے امت کو سمجھایا، اور یہ شریعت بن گئی. کیا بات شریعت بن گئی؟ کہ مساکین کے ساتھ محبت کرنا یہ شریعت کا مقتضا بھی ہے ایک. یعنی مساکین کو اگنور نہیں کرنا چاہیے، اور ان سے محبت کرنا چاہیے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمایا کرتے تھے میرے لیے ان لوگوں کو ڈھونڈو، تلاش کیا کرو، اور ان کے قریب ہوا کرو. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باقاعدہ آپ نے فرمایا کہ عائشہ، مسکین کو نہ دتکارنا، یعنی مسکین اگر آ جائے تو اس کو نہ دتکارنا، ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارا رزق تنگ کر دے گا. اور اس طرح کی حدیث میں چیزیں ملتی ہیں، اور انہی مساکین وغیرہ کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ باقیوں کو رزق دیتے ہیں. تو خیر، مسکین کون ہوتا ہے؟ جس کے جائز اخراجات زیادہ ہوں اور آمدنی کم ہو، یا پھر اس کو ایک وقت کا کھانا ملے اور ایک وقت ہینڈ ٹو ماؤتھ. بیچارہ بجٹ کیلکولیٹ کرتا ہے تو ہر مہینے کچھ قرض پکڑنا پڑتا ہے، مانگتا بھی نہیں ہے، سفید پوش ہے. تو یہ مساکین ہے. تو اے اللہ میں تجھ سے مساکین کی محبت مانگتا ہوں. وَإِذَا أَرَدْتَ، اور پھر پتہ ہے مساکین جو ہیں یہ قیامت والے دن باقی لوگوں سے کتنے سال پہلے ہی جنت میں چلے جائیں گے. وَإِذَا أَرَدْتَ بِعِبَادِكَ فِتْنَةً فَاقْبِضْنِي إِلَيْكَ غَيْرَ مَفْتُونٍ. اور اے اللہ، جب تو اپنے بندوں سے کسی فتنے کا، کسی آزمائش کا ارادہ کرے تو مجھے فتنے سے پہلے پہلے ہی اپنے پاس بلا لینا. سبحان اللہ. یہاں پہ یہ بات بھی سمجھ آتی ہے کہ انسان ویسے موت نہیں مانگ سکتا اللہ سے کہ مجھے فوت کر دے. ہاں، شہادت کی موت مانگ سکتا ہے، یا پھر یوں کہہ سکتا ہے کہ اللہ مجھے فتنے سے پہلے پہلے اپنے پاس بلا لینا، یعنی مجھے گمراہی سے پہلے، فتنے سے پہلے اپنے پاس بلا لینا. پھر فرمایا ود درجات، اور درجات کیا ہیں؟ افشاء السلامی، سلام کو عام کرنا. ہم نے اس دن حدیث پڑھی تھی نا، گھر میں داخل ہوتے وقت جو السلام علیکم کہتا ہے تو جب تک زندہ رہے گا رزق ملے گا، وافر ملے گا، فتنوں سے بچے گا، اور جب فوت ہوگا تو اللہ جنت میں داخل کرے گا. تو سلام عام کرنا. وَإِطْعَامُ الطَّعَامِ، اور کھانا کھلانا. وَالصَّلَاةُ بِاللَّيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامٌ، اور اس وقت نماز پڑھنا رات کو جب لوگ سو رہے ہوتے ہیں، یعنی تہجد پڑھنا. تو یہ دراجات ہیں. وہ کفارات تھے. کفارات کیا ہیں؟ نمازوں کی جگہ پہ بیٹھے رہنا، باجماعت نماز پڑھنے کے لیے قدموں پہ چل کے جانا، اور اسی طرح وضو کو ناپسندیدگی کے باوجود مکمل مکمل کرنا، پورا وضو کرنا. یہ ہے کفارات، یعنی گناہ ختم ہو جاتے ہیں. اور اللہ کے رسول نے مثال کیا دی یہاں پہ کہ ایسے ایسے ختم ہو جاتے ہیں جیسے آج پیدا ہوا. اور یہ درجات ہیں. درجات کو بلند کرنے کا کام ہے سلام کو عام کرنا، کھانا کھلانا. یہ کھانا آپس میں کھلانا بھی ہو سکتا ہے، صرف مساکین کو کھلانا نہیں. ان کو کھلانے کی فضیلت الگ سے ہے، ویسے ہی کھلا دینا، آپس میں کھانا شیئر کرنا، مل بیٹھ کے کھانا، اور اس طرح کا ماحول بنانا کہ سبحان اللہ، کسی نہ کسی کو شریک کرو. جیسے حدیث میں آتا ہے نا کہ جب تم کوئی شوربہ بناؤ تو اس میں پانی زیادہ ڈال لو، اپنے ہمسایوں کو بھی بھیجو، تو اس سے محبت بڑھتی ہے. اور رات کو تہجد، یہ تو سبحان اللہ کیا ہی خوبصورت بات ہے. یہ تو مومن کا شرف ہے. رات کو تہجد پڑھنا یہ مومن کا شرف ہے. اور اللہ تعالیٰ مسکراتا ہے ایسے جوڑے کے اوپر، کپل کے اوپر جو ایک دوسرے کو تہجد کے لیے بیدار کرتے ہیں. تفصیلی روایات موجود ہیں. تو بہرحال یہاں پہ پوری حدیث ہی سبحان اللہ بہت خوبصورت ہے، امیزنگ ہے، اور اس کے اندر سے اس کے اندر بہت سے لیسنز ہیں. لیکن ہمارا یہ جو دعا آف دا ویک کا پارٹ ہے وہ یہ ہے، اللہم انی اسألک فعل الخیرات و ترک المنکرات و حب المساکین و اذا اردت بعبادک فتنة فاقبضنی الیک غیر مفتون. یہ انشاءاللہ آپ نے یاد کر لینی ہے. جن کو یاد ہے وہ دوبارہ یاد کر لیں اور اپنی عملی زندگی میں پڑھیں اس کو. میری طرف سے اتنا ہی ہے. اگر کسی بہن نے کچھ کہنا ہے، کوئی بات ایڈ کرنی ہے یا کچھ پوچھنا ہے تو پوچھ سکتی ہیں. جی جی کوئی بات نہیں ہے. پوائنٹ سب کلیئر ہیں تو بھی بتا دیں تاکہ مجھے بھی تھوڑی شرح صدر ہو جائے، تسلی ہو جائے. سر سر ایک کوشچن یہ کرنا تھا جی جی کہ آپ میں کر کریں. سکتی ہوں جی شور شور. کوشچن؟ سر اگر وطر پڑھ لیا پہلے اور پھر تہجد کے لیے آپ کی آنکھ کھل گئی تو کیا دوبارہ وطر پڑھنا ضروری ہے یا پھر ہم ویسے ہی نوافل پڑھ لیں؟ ایک چیز. اور دوسری یہ کہ کوئی ایسی کیا کر سکے بندہ، نیت تو ہم کرتے ہیں کہ تہجد کے لیے اٹھ سکیں، لیکن ایسا کیا عمل کریں کہ ہماری تہجد کے لیے آنکھ کھل جائے؟ اس ٹائم جو وہ نیند کا غلبہ ہوتا ہے اور شیطانی اٹیک ہوتا ہے تو بہت
मैं कहती हूँ अल्लाह का इनाम होता है कि आप उठ जाएं जिससे। ये मुझे नहीं समझ आती, मैं मेरी कोशिश बड़ी है लेकिन मेरी मिस हो जाती है, रूटीन नहीं मेरी बन पाती। ठीक है, अब ये दो दो सवाल हो गए हैं। पहला सवाल तो ये है कि अगर हमने पहले वितर पढ़ लिया है, ईशा की नमाज पढ़ी, उसके बाद दो रकतें पढ़ी, वितर पढ़ लिया, और फिर हम सो गए और तहज्जुद के लिए आंख खुल गई, तो उस वक्त फिर हम क्या करें? यानी तहज्जुद पढ़ी है तो फिर बाद में वितर का क्या करें? तो अल्लाह के रसूल का फरमान है, ला वितरान फी लैला, एक रात में दो वितर नहीं होते, तो वितर को हम रिपीट नहीं कर सकते। तो जब आंख खुले तो उस वक्त फिर दो रखते हम तहज्जुद की पढ़ लेंगे, वितर वितर को रिपीट नहीं करेंगे। ठीक है, एक बात ये हो गई। दूसरी बात ये है कि तहज्जुद के लिए कौन सा अमल है जो हमें उसके लिए उठा दे। असल में पहले ये समझ लें कि तहज्जुद का जो टाइम टाइम स्लॉट है वो क्या है। तहज्जुद के लिए सोना शर्त नहीं है। तहज्जुद का टाइम ईशा के, अभी ये क्लास खत्म होगी तो दो रखते हम पढ़ लें तो ये तहज्जुद पढ़ सकते हैं हम, ये वक्त भी है। ईशा की नमाज के बाद से लेके फजर की अजान से पहले तक ये पूरा टाइम है तहज्जुद का। ठीक है, जैसे अभी मैंने पहले कहा ना, क्लास शुरू जब हुई थी, कि जुमे की रात को सूरह कहफ पढ़ने की बहुत फजीलत है, और सुबहान अल्लाह, अगर अगर कोई ये इसको तहज्जुद में पढ़ ले, ये दो रकतें पढ़े और आधी रकत, दो पढ़े चार पढ़ ले, तो थोड़ा डिवाइड कर ले तो सूरह कहफ तहज्जुद की रकतों में पढ़ ले, तो क्या ही बात है। तो तो रात को तहज्जुद का ये टाइम है, तो अभी अभी ईशा के बाद भी पढ़ सकते हैं। रमज़ान में हम जो तरावी पढ़ते हैं ना, वो भी तहज्जुद ही होती है, और हालांकि उसके लिए हम सोते नहीं हैं, और वो ईशा के बाद पढ़ रहे होते हैं। तो जिसको ये लगता है कि मेरी तहज्जुद के वक्त आंख नहीं खुलेगी, वक्त से मुराद आखिरी वक्त है, यानी तहज्जुद का वो वक्त जो सबसे कीमती और सबसे अफजल होता है, जब अल्लाह ताला पहले आसमान पे आए होते हैं, तो उस वक्त अगर आंख नहीं खुलेगी तो फिर वो पहले ही पढ़ के सो जाए, तो ये भी उसकी तहज्जुद कंसीडर होगी। लेकिन वो टाइम स्लॉट ज़्यादा बेहतर है, तो उसके लिए अलार्म लगा ले, दिन के अमाल बहुत बेहतर कर ले, फिर अल्लाह ताला तौफीक दे देंगे कि अपने सामने खड़ा करे। यानी दिन की सारी नमाजें उसने अगर बड़े हुस्न बहुस्न खूबी पढ़ी होंगी, और अल्लाह से तौफीक मांगी होगी, और दुआएं पढ़ता होगा, अज़कार करता होगा, तो फिर इंशाल्लाह अल्लाह ताला उसको तहज्जुद के वक्त उस टाइम भी बेदार कर देंगे। लेकिन कि बाज़ बाज़ इंसान होते हैं, उनकी नींद का मसला होता है, तो फिर वो पहले भी पढ़ लें, अभी भी पढ़ सकते हैं आप इसके बाद। ठीक है, तो अभी से ऐड कर लें। मतलब मुझे लगता है कि मैं उस टाइम नहीं उठ सकता, तो मैं इस वक्त पढ़ के सो जाऊं, तो थोड़ा थोड़ा अपनी ज़िंदगी में ऐड करना शुरू कर दूं, तो इंशाल्लाह एक वक्त आएगा कि मेरे अंदर ये भी कुव्वत पैदा हो जाएगी कि मैं रात के आखिरी पहर में भी उठ के तहज्जुद पढ़ सकता हूँ इंशाल्लाह। ठीक है जी, सिस्टर अदीला, आपके दोनों पॉइंट क्लियर हो गए? जी सर, जजाक। सिस्टर फाकिया पूछ रही हैं हिजाब पर मसा। ठीक है, असल में अगर ये मुगल्लज़ हो ना, मुगल्लज़ से मुराद है यानी चीज़ पूरी कवर की हुई हो चीज़, तो फिर इस पे वसा हो सकता है। यानी सर के ऊपर अगर, जैसे वो है ना, पगड़ी पगड़ी वगैरह होती है, या कोई हैवी कैप होती है, तो इस तरह की चीज़, तो उसके ऊपर मसा खैर, इस पे इंशाल्लाह मैं थोड़ा, इसको रिसर्च ओरिएंटेड है, देखता हूँ, फिर इंशाल्लाह इस पे तफसीलन बात कर लेंगे। हिजाब के लिए अलग से मुझे देखना पड़ेगा ये। बारक फी। हाँ, सिस्टर अफसा कह रही हैं कि फजीलत तो रात के आखिरी पहर की है, बिल्कुल आखिरी पहर की है। रात के तीन हिस्से किए जाएं तो दो हिस्से गुजर जाएं और आखिरी हिस्सा बाकी रह जाए, तो फजीलत इस वक्त है। लेकिन तहज्जुद कंसीडर हो जाती है अगर हम पहले भी पढ़ लेते हैं। तो वही मैंने कहा कि जो तो उस वक्त उठ सकता है फबीहा, जो नहीं उठ सकता, तहज्जुद से महरूम ना हो, मोमिन का शरफ उसको मिल जाएगा। यानी मोमिन का शरफ क्या है? तहज्जुद, क़यामुल लैल, तो क़यामुल लैल उसको हासिल हो जाएगा, उसको ये फजीलत मिल जाएगी, अगरचे फिर वो तफाजुल में उस वक्त ज़्यादा है। नेल पेंट लगी हो तो वज़ू हो जाता है। अच्छा, अगर तो नेल पेंट इस तरह का, बल्कि इस तरह का ही होता है कि उसमें पानी एब्जॉर्ब नहीं होता नाखून में, अगर तो वो जैसे कलर्स होते हैं ना, या जैसे अरक वगैरह होते हैं, तो उसमें सिर्फ वो कलर रंग चढ़ा होता है नेल के ऊपर, लेकिन जब हम पानी लगाते हैं तो वो वेट हो जाता है, उसको उसको उसका पानी की तरी पहुंच जाती है, बलल उसको कहते हैं। तो ऐसी अगर कोई नेल पॉलिश है जिसमें पानी नाखून तक पहुंच जाता है, तो फिर वज़ू हो जाता है। लेकिन अगर नहीं पहुंचता तो फिर उसको उतार के वज़ू करना पड़ेगा।
सिस्टर उम्मे अमारा कहती हैं सूरह कहफ की फजीलत वाला पॉइंट दोबारा बता सकते हैं? स्टार्ट मिस हो गया। हाँ बिल्कुल, वो मैं बताऊंगा, बल्कि मैंने कहा लास्ट टाइम कहा था प्रॉमिस लूंगा, तो आज भी थोड़ी प्रॉमिस तो इस तरह का ही है कि कोशिश करें। सूरह कहफ जुमे के दिन और रात पढ़ने की फजीलत अलग अलग है। अगर हम अभी ये जो रात चल रही है मगरिब से लेके फजर से पहले पहले तक, जुमे की फजर से पहले तक, अगर हम सूरह कहफ किसी टाइम पढ़ लेते हैं ना, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आपने फरमाया कि उसके लिए बैतुल अतीक तक नूर रोशन हो जाता है। यानी मक्का मुकर्रमा तक वहां जाने के सोर्सेज पैदा हो जाते हैं, इंसान का दीन मजबूत हो जाता है, क्योंकि वो दीन का मरकज है। और अगर जुमे के दिन पढ़ी जाए सूरह कहफ, तो फिर अगले जुमे तक नूर रोशन हो जाता है। ये रिवायत तो मारूफ थी, आम बयान की जाती है, लेकिन दूसरी रिवायत वो भी सही है, अथेंटिक है। और सूरह कहफ की पहली 10 आयतें या आखिरी 10 आयतें हिफ्ज कर ली जाएं, तो फितने दज्जाल से अल्लाह ताला महफूज कर लेते हैं। ये सूरह कहफ की फजीलत इंशाल्लाह उसको हमने पढ़ना है। हमारे यहाँ पे रियाजुल जन्ना मस्जिद में चल भी रही है वो, लेकिन वो मर्दों की क्लास है, फिजिकल क्लास है। तो हमारा इंशाल्लाह वो आएगा लेसन, तो वहाँ पे देख लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैंने पूछना था कि अगर सूरत जो है कहफ हम आधी इस टाइम पढ़ लें और आधी सुबह पढ़ लें, ऐसे होता है कि एक बार ही पढ़नी है मुकम्मल? देखिए, ज़रूरी ज़रूरी तो नहीं है, आप अपनी आसानी देखें। लेकिन अगर रात जी। में पूरी पढ़ेंगी तो पहली फजीलत मिल जाएगी, दिन में पूरी पढ़ेंगी तो दूसरी फजीलत मिल जाएगी, और अगर मिक्स पढ़ेंगी तो फजीलत भी मिक्स मिल जाएगी। अल्लाह ताला फिर भी एजाज़ दे देंगे और अजर दे देंगे। नियत, इंसान ने नियत की, वो पढ़ने लग पड़ा, उसकी आंख लग गई या कोई मसला हो गया, वो नहीं पढ़ सका, तो नियत के ऊपर भी सवाब मिल जाता है। ये हम सूरह अल नाम में आखिरी आयत में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कि जो नेकी का तसव्वुर है कि नियत पर भी नेकी मिल